अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़ुबीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ। तो मैं शुरू कर रही हूँ फेरी लव पार्ट 4। हाँ, मैं हमेशा इसकी ढाल बनकर रहूँगा, इस पर कोई आँच नहीं आने दूँगा, इसके ऊपर आने वाली हर मुसीबत का हिम्मत से मुकाबला करूँगा। शोरीम चमकती हुई आंखों से आयशल की खुशी से दमकते हुए चेहरे की तरफ देखते हुए कहता है, अब आप लोग जाकर अपनी अपनी ख्वाबगाह में आराम करें। रामीना सबको कहती खुद फ़ाहिम के साथ अपनी ख्वाबगाह की तरफ बढ़ जाती है। सबके जाने के बाद आयशल खुश होती शोरीम के गले लग जाती है। आज मैं बहुत खुश हूँ आयशल, आज मैं बहुत खुश हूँ। आयशल शोरीम के सीने से लगी मुस्कुराते हुए कहती है, खुश तो मैं भी बहुत हूँ। कल हम हमेशा हमेशा के लिए एक हो जाएंगे। शोरीम आयशल के सर पर प्यार से बोसा देते हुए कहता है, अब तुम जाओ, जाकर आराम करो, तुम्हें इसकी अशद ज़रूरत है। शोरीम आयशल की तरफ मानी खजीज से देखता कहता है। आयशल शोरीम की बात पर लाल सुर्ख होती, उससे अलग होती, अपनी ख्वाबगाह की तरफ भाग जाती है। शोरीम आयशल को मुस्कुराते हुए जाते देखता है। अब अगले दिन, आज का दिन पूरे फेरीलैंड के लिए अहमद का हामिल था, क्योंकि आज उनकी शहजादी की शादी और फिर ताजपोशी थी। दो दो खुशियां थी जिसकी तैयारियों में पूरा फेरीलैंड मसरूफ़ था। पूरे महल को रंगारंग फूलों से सजाया गया था। छोटी बड़ी तमाम फेरीज इधर से उधर उड़ रही थी। फ़ाहिम और रामीना बेसब्री से आयशल और शोरीम का इंतज़ार कर रहे थे। शहजादी आयशल और शहजादा शोरीम आ रहे हैं। फ़ाहिम और रामीना ये सुनते ही मुस्कुराते हुए खड़े हो जाते हैं। महल के बैरूनी गेट से आयशल सतरंगी नगीनों से जड़ी पाँव तक आती भारी मैक्सी पहने, अपने साथ नीली पोशाक पहने, शोरीम का बाजू पकड़े महल के अंदर कदम रखती है। फ़ाहिम और रामीना आयशल के गले लगते उसको सर पर प्यार देते हैं। शोरीम भी मुस्कुराता हुआ फ़ाहिम के गले लगता है। रामीना खुश होती शोरीम के सर पर हाथ रखती है। थोड़ी देर बाद आयशल और शोरीम की फेरीलैंड की रीति रिवाजों के साथ शादी हो जाती है। आयशल और शोरीम मुस्कुराते हुए एक दूसरे के गले लगते हैं, जिस पर सारा फेरीलैंड खुशी और मुसर्रत से तालियां बजाता है। फ़ाहिम और रामीना आयशल और शोरीम को एक साथ खुश देख खुद भी दिल ही दिल में मुस्कुराते हुए उन्हें हमेशा खुश रहने की दुआ देते हैं। कुछ ही देर बाद फ़ाहिम कनीज़ के हाथ में पकड़े ट्रे से याकूत और हीरो से जड़ा सतरंगी ताज आयशल के सर के जीनत बनाते हैं, जिस पर पूरा फेरीलैंड अपनी नई मलिका के एजाज़ में खुशी से तालियां बजाता है। इसका अंजाम बहुत बुरा होगा, हो जितना खुश होना हो लो। ज़ेदान आग के अलावे के पास बैठा भड़कते हुए लहजे में कहता मकरूह कह कहा लगाता है। आयशल अपनी ख्वाबगाह में खिड़की के पास खड़ी बाहर बहती आबशार को देख रही होती है कि अचानक उसे अपनी कमर पर किसी का हिसार महसूस होता है। इधर खड़ी क्या कर रही हो? आयशल शोरीम की आवाज़ पर सुकून सी मुस्कुराते हुए उसके सीने से अपना सर टिका लेती है। कुछ नहीं, बस मुझे यहाँ खड़े होकर आबशार के गिरते पानी को देखना हमेशा से पसंद है। अब तुम्हें इसे देखने की कोई ज़रूरत नहीं। मैं किस लिए हूँ? तुम हर वक्त मुझे देखा करना। शोरीम आयशल के सर पर बोसा देता प्यार से कहता है। हा हा हा, वाह, हर वक्त तुम्हें देखूंगी तो संभाल लिया मैंने फेरीलैंड। कोई नहीं, वो भी संभाल लोगी, मैं हूँ ना तुम्हारे साथ। शोरीम मोहब्बत से आयशल का रुख अपनी तरफ करता कहता है, तुम्हारे बाल कितने खूबसूरत है। शोरीम खुमार भरी आवाज़ में आयशल के बाल अपने हाथों में पकड़ता उसकी खुशबू सूंघता कहता है। आयशल के गाल शोरीम की तारीफ पर लाल अनारी हो जाते हैं। शोरीम आयशल का लाल चेहरा देखकर मुस्कुरा देता है। क्या हुआ? मैंने तो अभी कुछ नहीं कहा, कुछ नहीं किया। तुम तो इतना शर्मा रही हो। जब कुछ करूँगा तो तुमने तो लगता है वैसे ही शर्मा शर्मा कर अपने गाल फूल लाल कर लेने हैं। आयशल शोरीम की बात पर उसके सीने पर मुक्का मारती है। जब भी बोलना फजूल ही बोलना, आज की रात बोलने की नहीं अमल करने की है। शोरीम आयशल के माथे पर बोसा देता उसके दोनों गालों को चूमता प्यार से कहता है। आयशल शोरीम की गई जसारतों से शर्माती उसके गले लग जाती है। शोरीम आयशल के शर्माने वाली अदा पर फिदा होता उसको अपने सीने में भींच लेता है। थोड़ी देर बाद शोरीम आयशल को गोद में उठाए वहां बने खूबसूरत फूल नुमा बेड पर जाकर लिटा देता है। आयशल शर्माती हुई अपना रुख दूसरी तरफ कर लेती है। शोरीम आयशल के यूं रुख मोड़ने पर मानी खिजी से मुस्कुरा देता है। शोरीम मोहब्बत से आयशल को कंधे से पकड़ उसका रुख अपनी तरफ करता है। आयशल में नज़रें उठाकर शोरीम की तरफ देखने की बिल्कुल हिम्मत नहीं होती, जिस वजह से वो अपनी आंखें बंद कर लेती है। आयशल की ख्वाबगाह की सारी रोशनियां खुद ही बुझ जाती है, जैसे उन्हें भी पता हो उनकी शहजादी और शहजादे के मिलन का वक्त हो गया है।
शोरीम सारी रोशनियां बुझ जाने पर मुस्कुराते हुए आयसल के ऊपर झुकता अपनी मोहब्बत की बरसात कर देता है। आयसल शोरीम की जसारतों से घबराती शर्माती उसके सीने में पनाह ढूंढती है। बाहर लहलहाते फूल मुसर्रत से उनके यूं हसीन मिलन पर झूमते हुए खुशी का इजहार कर रहे होते हैं। शोरीम की आंख सुबह सूरज की आती किरणों से खुलती है। शोरीम मुस्कुराते हुए अपने सीने पर सर रखे पर पुरसुकून सोई आयसल की तरफ देखता है। मेरी परी। शोरीम मोहब्बत से आयसल के गाल पर बोसा देते कहता है। आयसल शोरीम की शिद्दत भरा बोसा देने पर मंदी मंदी आंखों से शोरीम की तरफ देखती है। आयसल को जब सारा मामला समझ आता तो शर्माती घबराती दोबारा शोरीम के गले लग जाती है। इस पर शोरीम कहकहा लगाते हंस देता है। अब क्या शर्माना जान, अब तो सब कुछ हो गया। शोरीम आयसल की कमर सहलाता प्यार से कहता है, जिस पर आयसल घूरती हुई शोरीम को देखती खुद भी मुस्कुरा देती है। रामीना और फाहिम बाहर तख्त पर बैठे आयसल और शोरीम का इंतजार कर रहे होते हैं। इन दोनों को मुस्कुराते हुए एक दूसरे का हाथ पकड़े आते देख खुशी से उनकी तरफ बढ़ते हैं। कैसी है हमारी बेटी? फाहिम और रामीना दोनों बेक वक्त आयसल से पूछते हैं, जिस पर शोरीम और आयसल दोनों मुस्कुरा देते हैं। आपकी बेटी बिल्कुल ठीक है। शोरीम आयसल के कंधे पर हाथ रखता मुस्कुराते हुए उन्हें जवाब देता है, जिस पर फाहिम और रामीना भी मुतमईन हो जाते हैं। कुछ दिनों बाद शोरीम फेरीलैंड से बाहर जंगल देखने निकल पड़ा था। वो आयसल को बताकर जाना चाहता था, पर वो फेरीलैंड के किसी काम में मसरूफ़ थी, जिस वजह से वो महल की एक कनीज़ को अपने जाने का बताकर महल से निकल पड़ता है। आयसल, जिसकी ताजपोशी के बाद जिम्मेदारियां और बढ़ गई थी, वो अपने काम सर अंजाम दिए थकी हुई महल में कदम रखती है। शोरीम कहाँ है? आयसल एक कनीज़ को रोकती पूछती है। शहज़ादी, शहज़ादा शोरीम फेरीलैंड से बाहर जंगल देखने गए हैं। आप उधर थी नहीं, इसलिए वो हमें बताकर चले गए। अच्छा ठीक, तुम जाओ कनीज़। आयसल के कहने पर वो वहाँ से चली जाती है। शोरीम को क्या ज़रूरत थी यूँ अकेले जाने की? वो जंगल कितना ख़तरनाक है, वहाँ पर काली ताकतों का साया है। मुझे जल्दी ही शोरीम के पास जाना होगा। आयसल परेशान सी दोबारा महल से निकलती आसमान की तरफ उड़ान भरती है। ये तो आने वाला वक्त ही बताने वाला था कि आयसल शोरीम को बचा पाएगी या नहीं। शोरीम जंगल की खूबसूरती देख उसमें खो सा जाता है। अचानक उसे अपने पीछे किसी की मौजूदगी का एहसास होता है। शोरीम के मुड़ने से पहले ही कोई उसके सर पर लकड़ी का डंडा मार देता है। शोरीम को अपने सर पर भारी चीज़ लगने से शदीद दर्द की लहर उठती है, जिसकी ताब ना लाते हुए वो ज़मीन पर गिर पड़ता है। पीछे ज़ेदान शोरीम को बेहोश देख मकरूह कहकहे लगाता है। बहुत शौक था तुझे फेरीलैंड का राजा बनने का, मैंने चकनाचूर कर दिया। शहज़ादी आयसल तो मरेगी ही, साथ तू भी मरेगा। वो मैं इतना बेहिस नहीं, दो प्यार करने वालों को जुदा कर दूँ। एक मर गया तो दूसरा तो वैसे ही जिंदा लाश बन जाएगा, इसलिए दोनों को ही मार दूंगा। तो तू इधर है और वो तेरी शहज़ादी, वो तेरे पीछे तड़पती हुई खुद यहाँ मेरे चुंगल में फंसने को आएगी। ज़ीदान ये कहते ही अपनी काली ताकतों का इस्तेमाल करते शोरीम को लेकर वहाँ से गायब हो जाता है। आयसल उस पुरअसरार जंगल में उतरती है, जो देखने में तो बहुत हसीन था, पर इतनी ही अपने अंदर काली ताकतें रखता था। शोरीम, शोरीम, आयसल ऊंची आवाज़ में परेशान सी जंगल में शोरीम को आवाज़ें दे रही होती है। शोरीम, तुम जहाँ कहीं भी हो वापस आ जाओ, आयसल चीखते हुए कहती है। अचानक आयसल की नज़र एक काले साये पर पड़ती है। वो साया उसके आगे रास्ते की तरफ निशानदही करता है। आयसल समझ जाती है ये साया उसके लिए ही इधर आया है। आयसल उस साया के पीछे चल पड़ती है। वो साया उसे एक काली घाटी पर ले आता है। वो साया आयसल के घाटी में पहुंचते ही गायब हो जाता है। आयसल हैरान परेशान सी पूरी घाटी को देख रही होती है, जहाँ जगह जगह खोपड़ियाँ और मकड़ियों के जाले बने होते हैं। आयसल थोड़ा सा आगे जाती है, उसकी चीख निकल जाती है। बहुत सारी चिमगाडरें आयसल के सर के ऊपर से गुजरती हुई जाती है। आओ आओ शहज़ादी, तुम्हारा ही इंतज़ार था। ज़ेदान काले चोगा पहने आयसल को देखता मुस्कुराते हुए कहता है। आयसल की नज़र काला लिबास पहने ज़ेदान पर पड़ती है। कौन हो तुम और मुझे यहाँ क्यों बुलाया है? लगता है तुम्हें अपने महबूब से मिलने में कोई दिलचस्पी नहीं। ज़ेदान अपने गले में पहनी माला को घुमाकर मकरूह हंसी हंसते हुए आयसल से कहता है। आयसल ज़ेदान की बात सुन परेशान सी उसकी तरफ देखती है। शोरीम कहाँ है? अगर उसे एक भी चोट आई तो मैं तुम्हारा हश्र नश्र बिगाड़ दूंगी। तुमने एक शहज़ादी को हल्का लिया हुआ है। आयसल ज़ेदान की तरफ देखती चीखते हुए कहती है। आहिस्ता आवाज़ में बोलो। जब आपका अपना कोई किसी कैद में हो तो इतना ऊंचा नहीं बोलते, बल्कि आराम से जो अगला बंदा चाहता है उसकी बात पूरी करते हैं। ज़ेदान आयसल के भड़कने पर गुस्से से कहता है।
مجھے تمہاری بکواس نہیں سننی، مجھے شوریم کا بتاؤ وہ کہاں پر ہے، آئسل تڑپتے ہوئے زیدان سے کہتی ہے۔ زیدان آئسل کو یوں تڑپنے پر اپنے ہاتھ سے ایک طرف جادو کرتا ہے جہاں سے دیوار اوپر کی طرف اٹھنے شروع ہو جاتی ہے۔ جیسے ہی دیوار ہٹتی ہے آئسل شوریم کو دیکھ کر چیخ پڑتی ہے، شوریم! شوریم لوہے کی زنجیروں سے لکڑی کے تخت پر بندھا ہوا بے ہوش ایک طرف کو ڈھلکا ہوا ہوتا ہے۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی شوریم کو اس طرح باندھنے کی، اور یہ بے ہوش کیوں ہے؟ تم نے اس کے ساتھ کیا کیا ہے؟ جلدی اسے ان زنجیروں سے آزاد کرو ورنہ میں تمہاری حالت بری کر دوں گی۔ آئسل کے غصے کی وجہ سے سترنگی آنکھیں لال ہو جاتی ہے۔ تمہیں شوریم چاہیے، اس سے پہلے تمہیں میرا مقصد پورا کرنا پڑے گا۔ آئسل زیدان کی بات پر ناسمجھی سے اس کی طرف دیکھتی ہے۔ کون سا مقصد؟ آئسل غصے سے کہتی ہے۔ تمہیں مار کر میری طاقتیں دگنی ہو جائے گی۔ اگر شوریم کی زندگی چاہتی ہو تو چپ چاپ خود کو میرے حوالے کر دو۔ نہیں آئسل، ایسا نہ کرنا، تمہارے بغیر میرا کوئی وجود نہیں، خود کو اس کے حوالے نہ کرنا۔ شوریم جو تھوڑی دیر پہلے ہی ہوش میں آیا تھا، آئسل اور زیدان کی سب باتیں سن لی تھی۔ آئسل شوریم کے ہوش میں آنے پر خوش ہوتی شوریم کی طرف دیکھتی ہے۔ اس کو اب اپنے اندر سکون سرایت کرتا محسوس ہو رہا تھا۔ تم دونوں کی پیار محبت کی باتیں اگر ہو گئی ہو تو اب میرا مقصد پورا کرو، زیدان ان کی باتوں سے بیزار ہوتا کہتا ہے۔ آئسل زیدان کی طرف غصے سے دیکھتی اپنی چھڑی سے زیدان پر حملہ کرتی ہے۔ زیدان سائڈ پر ہوتا اپنے آپ کو بچا لیتا ہے۔ نہ شہزادی، یہ غلطی مت کرنا، تم کیوں بھول جاتی ہو تمہارا عاشق ابھی بھی میرے چنگل میں ہے؟ زیدان جادو سے شوریم کی زنجیر ڈھیلی کرتا ہے۔ یہ زنجیر دیکھ رہی ہو، اس کو میں نے ذرا سا اور ڈھیلا کیا تو تمہارا شہزادہ نیچے گھاٹی میں گر کر مر جائے گا، زیدان کہا لگاتے ہوئے کہتا ہے۔ آئسل زیدان کو اس بات پر بے چینی سے شوریم کی طرف دیکھتی ہے۔ تمہیں اپنے پر اس آگ میں جلانے ہوں گے، اس کے بعد میں تمہاری بلی دوں گا، زیدان خباثت سے مسکراتا ہوا کہتا ہے۔ ہاں، کوئی ہوشیاری کرنے کی ضرورت نہیں ورنہ میں شوریم کو جان سے مار دوں گا۔ آئسل بے بسی کی کیفیت میں جلتی ہوئی آگ کی طرف قدم بڑھا دیتی ہے۔ آئسل نہیں، رک جاؤ! شوریم آئسل کو آگ کی طرف بڑھتا دیکھتے ہوئے تڑپتے ہوئے چیختا ہے۔ اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے پر وہ نہیں رکتی۔ آئسل! شوریم چیختا ہوا آئسل کو روکتا اپنے آپ کو زنجیروں سے چھڑوانے لگتا ہے۔ آئسل روتی ہوئی آگ کی طرف بڑھ رہی ہوتی ہے۔ اچانک نیشا کی آواز دینے پر اس کے بولنے والوں جملوں پر اپنی جگہ پر رک جاتی ہے۔ رک جائے شہزادی! نیشا آئسل کو آگ کی طرف بڑھتا دیکھ اسے اونچی آواز میں رکنے کا کہتی ہے۔ شہزادی، مجھے اس خبیث کی کمزوری پتہ چل چکی ہے جس سے یہ مر جائے گا۔ زیدان جو اپنا مقصد پائے تکمیل تک پہنچتا دیکھ خوش ہو رہا تھا، کسی کی آواز سن کر حیران سا اس کی جانب دیکھتا ہے۔ شہزادی، اس کے دل پہ ایک ساتھ 3 دفعہ وار کرے، یاد رہے، تینوں تیر اس کے دل میں نصب ہونے چاہیے، آپ ہی اسے مار سکتی ہیں۔ زیدان نیشا کی بات پر حیران سا اس کی طرف دیکھتا ہے۔ اس کو کیسے پتہ چلا اس کی موت اس طرح ہوگی؟ شہزادی جلدی کریں! آئسل نیشا کی بات پر جلدی سے جادو سے اپنے ہاتھ میں تیر انداز لاتی، تینوں تیروں کو ایک ہی دفعہ میان میں رکھتی زیدان کے عین دل کی طرف وار کرتی ہے۔ زیدان جو تیر اپنی طرف آتے دیکھ سائڈ پر ہونے لگتا ہے، آئسل اپنی آنکھوں سے زیدان کے اوپر جادو کرتی جس سے وہ اپنی جگہ منجمد ہو جاتا ہے۔ تینوں تیر زیدان کے دل کے آر پار ہو جاتے ہیں۔ کچھ ہی دیر میں زیدان کا وجود راکھ بن کر ہوا میں تحلیل ہو جاتا ہے۔ زیدان کے مرتے ہی اس پر اسرار گھاٹی میں دراریں آنا شروع ہو جاتی ہے۔ آئسل تیزی سے شوریم کی طرف بڑھتی اس کو زنجیروں سے آزاد کرتی ہے۔ شوریم اپنے سامنے آئسل کو صحیح سلامت دیکھ آنسوؤں کے ساتھ روتا ہوا اسے اپنے سینے میں بھینچ لیتا ہے۔ تم ٹھیک ہو نا آئسل؟ شوریم کو خود سے الگ کرتے ہوئے اس کے چہرے پر ہاتھ رکھتے بے چینی سے پوچھتی ہے۔ ہاں میری جان، میں بالکل ٹھیک ہوں، شوریم آئسل کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتا مسکراتے ہوئے کہتا ہے۔ شہزادی جلدی نکلیں یہاں سے! نیشا گھاٹی کو تباہ ہوتا دیکھ دونوں کو نکلنے کا کہتی ہے۔ تینوں جلدی سے اس پر اسرار گھاٹی سے باہر آ جاتے ہیں۔ ان کے باہر آتے ہی ساری گھاٹی تباہ و برباد ہو جاتی ہے۔ نیشا، اس واقعے کا محل میں بابا اور رانی ماں کو بالکل مت پتہ چلنے دینا، میں انہیں پریشان نہیں کرنا چاہتی، ویسے بھی برائی کا خاتمہ تو ہو چکا ہے۔ آئسل نیشا کی طرف دیکھتے ہوئے کہتی ہے۔ جیسا شہزادی آپ کی مرضی، اب میں چلتی ہوں۔ نیشا یہ کہتے ہوئے وہاں سے چلی جاتی ہے۔
نشا کو آئسل اور شوریم کے بارے میں محل کی کنیز نے بتایا تھا کہ وہ اس جنگل میں گئے ہیں، جس وجہ سے نشا جادوگر زیدان کی کمزوری جان کر ان کے پیچھے اس جنگل میں آ گئی تھی۔ نشا کے جانے کے بعد آئسل روتی ہوئی شوریم کے گلے لگ جاتی ہے۔ بس بس، میں بالکل ٹھیک ہوں، تمہارے سامنے کھڑا ہوں، اب نہ رو تم۔ شوریم آئسل کو روتے دیکھ تنبیہ کرتے ہوئے کہتا ہے، کیوں نہ آنسو بہاؤ، تم نے میری جان نکال دی تھی، پتہ ہے کس طرح پاگلوں کی طرح میں تمہیں ڈھونڈ رہی تھی۔ تمہیں کہا کس نے تھا اس جنگل میں آنے کو؟ آئسل شوریم کی طرف دیکھتی استفسار کرتی ہے۔ یار بس دل کیا تو یہاں چلا آیا تھا، مجھے کیا پتا تھا آگے یہ سب کچھ ہو جائے گا۔ خیر، آج مجھے ایک بات تو پتہ چلی کہ میری پری بھی مجھ سے کتنی محبت کرتی ہے کہ میرے لیے اپنی جان تک دینے سے گریز نہیں کرے گی۔ کیا شوریم گریز نہیں کیا؟ شوریم یہ کہتا محبت سے آئسل کے ماتھے پر بوسہ دیتا ہے، جس پر آئسل شرماتی ہوئی شوریم کے سینے پر ہلکا سا مکہ مارتی ہے۔ آئسل کی اس حرکت پر شوریم کا کہا پورے جنگل میں گونج پڑتا ہے۔ پورے محل میں افراتفری کا سما تھا، ہر کوئی خوش تھا۔ خوش ہوتا بھی کیوں نہ، فیری لینڈ میں ننھی پری کی پیدائش جو ہوئی تھی، جس پر پورا فیری لینڈ خوشیاں منا رہا تھا۔ آئسل اور شوریم اپنی نیلی آنکھوں والی پری کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، جنہوں نے ان کی زندگی میں آ کر ان کی زندگی کو مکمل کر دیا تھا۔ آئسل اپنی خوابگاہ میں بیٹھی اپنی ننھی پری کو دیکھ رہی تھی، جو ہو بہو ساری شوریم کی کاپی تھی۔ وہی نیلی آنکھیں، وہی ناک، وہی ہونٹ، ہاں اس کے بال بھی شوریم کی طرح ہی براؤن تھے۔ کیا دیکھ رہی ہو؟ شوریم آئسل کو ہور ان کی بیٹی کو غور سے دیکھتا ہوا دیکھ کر مسکراتے ہوئے اس کے پاس آ کر بیٹھ جاتا ہے۔ میں یہ دیکھ رہی ہوں کہ ہماری بیٹی ساری کی ساری تم پر چلی گئی ہے، اس کی ایک بھی چیز مجھ سے نہیں ملتی۔ شوریم آئسل کی بچکانہ بات پر مسکرا دیتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے، میری بیٹی ہے، مجھ پر ہی جائے گی۔ آئسل شوریم کی بات پر طمانینت سے مسکرا دیتی ہے۔ اچانک کچھ یاد آنے پر آئسل ہور کو دیکھتی پریشان ہو جاتی ہے۔ کیا ہوا؟ شوریم آئسل کو فکر مند ہوتا دیکھ پوچھتا ہے۔ شوریم، ہماری بیٹی بڑی ہو کر ایک انسان ہوگی یا ایک پری زادی؟ آئسل ہور کی طرف دیکھتے ہوئے کہتی ہے۔ شوریم آئسل کی ہور کے لیے فکر مندی دیکھ کر مسکرا دیتا ہے۔ ہماری بیٹی بڑی ہو کر انسان ہو چاہے پری زاد ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں بس یہ چاہتا ہوں ایک اچھی خوبیوں کی مالک ہو، جو دوسروں پر رحم کرنا جانتی ہو، دوسروں کے بارے میں اچھا سوچے، اچھے اخلاق کی حامل ہو۔ شوریم ہور کو اپنی گود میں لیتا اس کے سر پر پیار کرتا شفقت سے بھرپور لہجے میں کہتا ہے۔ آئسل شوریم کی اتنی اچھی سوچ پر مسکراتی ہوئی اس کے سینے سے لگ جاتی ہے۔ تم نے بالکل ٹھیک کہا ہے، ہر انسان کو کچھ بھی ہونے سے پہلے کم از کم ایک بہتر فرد ہونے کا کردار بخوبی نبھانا چاہیے۔ شوریم اپنی چھوٹی سی فیملی کو دیکھ چمکتی ہوئی آنکھوں سے مسکراتا آئسل کے سر پر بوسہ دیتا دونوں کو اپنے سینے میں بھیج لیتا ہے۔ ختم شد۔ تو یہ کہانی بھی یہیں ختم ہوتی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ چھوٹی سی پیاری سی فیری کی کہانی، فیری کی محبت کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ تو ایسے ہی بہت ساری کہانیوں کے ساتھ پھر ملوں گی، تب تک کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجئے، اور اگر آپ کو میری کہانیاں پسند آتی ہے تو اپنے کانٹیکٹس میں شیئر کرنا بالکل نہ بھولیں۔ دعا میں یاد رکھیے گا، بہت جلد پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔